बेटियां होना तो हम फिर भी नहीं जीने देते। अल्लाह ने मुझे बेटी दी, मैंने अल्लाह से मांग के दी। साथ वाले कमरे से रोने की आवाज आई तो मैंने अपनी सासू माँ से अर्ज किया कि देखिए खैरियत है। माँ चल बसी, जब बच्चे को कुछ हुआ वो 2 लम्हों के बाद वापस आई तो आगे बता दीजिए चौथी बेटी हुई है। ओ क्यों तकदीर से उलझते हो यार, हम तो एक उंगली भी नहीं बना सकते। वो मालिक है, किसी को दे या ना दे, बेटियां दे बेटे दे, ये उसकी मर्जी है। बेटियां हो तो फिर भी नहीं जीने देते। उससे बड़ा बदनसीब कौन होगा जिसे अल्लाह दे और वो खर्च न करे। 82 दफा कुरान में आया है, खर्च करो खर्च करो खर्च करो, सखी बनो। अल्लाह की सखी से दोस्ती टूटती नहीं और कंजूस के साथ दोस्ती लगती नहीं। Allah da rozishi nan za صحت مانیا او شپو غرجو کیا نمکین میں ننویا ویلا دا ویسرا دال وامے ویلی دی اندا چیکن والا شوروا مروا واغا میں ویلی دو گائے مائی واغا میر پسے ویرووال مستی واغا میر پسے ووال شا چربش کیا او شا تیری میں کڑے دو کرک بچاو دے پورا اور پلار مصور دے ترلاسو خپی دی تربور بنی دی اے دا ماما خو مثال دا پلار دے ترلخو خور دا تربور خو یار دے خور کا شملہ دا ترور آئینہ دا نیا نازولی نیکن یا سبین دے نیا نازولی نیکن یا سبین دے نوسین وسی خو دا سر مازغدی دا خلق ویخ کئی بی خود دی یو سورشتی دی بلا خوگی دی خود دې خلکو سترګې ړندې دي. منیر پاگل دی، د هر چا خپل دی او منیر که خوار دی د هر چا یار دی.